अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। नमरूद की बेटी, एक ईमान अफरोज़ और इबरतनाक कहानी। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक नहायत अहम और ईमान को ताज़ा करने वाला किस्सा लाए हैं। नमरूद की बेटी का किस्सा ये सिर्फ़ एक तारीख़ी वाक़या नहीं, बल्कि ईमान, हदायत, कुर्बानी और अल्लाह पर भरोसे की एक ज़िंदा मिसाल है। तो आइए मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, शुरू करते हैं इस इबरत अंगेज़ कहानी को और देखते हैं कि एक ज़ालिम बादशाह की बेटी ने किस तरह हक़ का साथ देकर तारीख़ बदल दी। पार्ट 1। नमरूद कौन था? नमरूद एक ताकतवर बादशाह था। दुनियावी लिहाज से वो बहुत मजबूत, दौलतमंद और मुतकब्बर था। उसने अपनी हुकूमत में हद से ज़्यादा जुल्म किया और अपनी रिया को ये बावर करवाया कि वही खुदा है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तौहीद की दावत दी, नमरूद ने उनकी मुखालफत शुरू कर दी। वो चाहता था कि लोग उसके आगे झुकें, ना कि अल्लाह के आगे। लेकिन अल्लाह की कुदरत के सामने दुनिया की कोई ताकत ठहर नहीं सकती। पार्ट 2। नमरूद की बेटी। पसे मंज़र। नमरूद की बेटी एक शाही महल में पली बड़ी। दुनिया की हर आसाइश उसके पास थी, खादमा, दौलत, इज़्ज़त, ताकत। मगर दिल में एक सवाल हमेशा मौजूद रहता कि क्या मेरा बाप वाकई खुदा है? वो देखती कि उसका बाप अपने इक़्तिदार के नशे में जुल्म करता है, लेकिन उसके दिल में अल्लाह की तलाश जागने लगी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कौम को एक अल्लाह की इबादत की दावत दी, तो नमरूद की बेटी ने ये पैगाम सुना और वो मुतासर हो गई। उसके दिल ने कहा, यही सच है। पार्ट 3। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत और बेटी का ईमान। नमरूद की बेटी ने छुपकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलना शुरू किया। वो उनकी बातें सुनती, उनके किरदार को देखती और उसका दिल ईमान से भरने लगा। उसने यकीन कर लिया कि सच्चा रब सिर्फ़ एक है, वो जो आसमान और ज़मीन का खालिक है। लेकिन ये फ़ैसला उसके लिए आसान नहीं था, क्योंकि वो एक ऐसी सल्तनत की बेटी थी जिसमें बाप खुद को खुदा समझता था। पार्ट 4। तसादम। ईमान मुकाबला बाप की बादशाहत। जब नमरूद को पता चला कि उसकी बेटी इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुकी है, तो वो आग बगोला हो गया। गुस्से में आकर उसने कहा, अगर तुम्हारे खुदा में ताकत है तो देखें वो तुम्हें बचा पाता है या नहीं। उसने अपनी फ़ौज को हुक्म दिया कि बड़ी आग जलाई जाए। यही वो आग थी जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालने का मंसूबा था। नमरूद ने अपनी बेटी को धमकी दी कि अगर वो इब्राहीम के खुदा पर यकीन रखती है तो इसी आग में कूद जाए। बेटी ने सुकून से कहा, मेरा रब वो है जो आग को भी ठंडा कर सकता है। पार्ट 5। ईमान का इम्तिहान और अल्लाह की मदद। नमरूद की बेटी ने अपने बाप की आंखों के सामने दुआ मांगी, ऐ मेरे रब, अगर तू सच्चा है तो मुझे अपनी रहमत से बचा ले। और वो आग में कूद गई, मगर अल्लाह ताला ने अपने हुक्म से आग को इसके लिए ठंडा किया और सलामती वाला बना दिया, जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए किया था। नमरूद के दरबार में सब हैरान रह गए। आग जल रही थी मगर उसकी बेटी महफूज थी। उसी लम्हे पूरी दुनिया के लिए ये पैगाम था कि अल्लाह की ताकत पर कोई ताकत बालातर नहीं है। पार्ट 6। नजात और अंजाम। नमरूद की बेटी ने अपनी ज़िंदगी ईमान के साथ गुजारी। वो एक शहज़ादी से एक मोमना बन गई। उसने दुनिया की आसाइश छोड़ दी मगर अल्लाह की रज़ा हासिल की। नमरूद की बादशाहत ख़त्म हो गई, उसका नाम मिट गया, मगर उस बेटी का ईमान हमेशा के लिए तारीख़ में ज़िंदा हो गया। सबक और इबरत। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, नमरूद की बेटी के किस्से से हासिल होने वाले 5 सुनहरी
بڑی نکات۔ حق کے سامنے ڈٹ جانا ایمان کی پہچان ہے۔ نمرود کی بیٹی نے باپ کے ظلم کے آگے جھکنے کے بجائے حق کا ساتھ دیا۔ ایمان کا اصل امتحان اسی وقت ہوتا ہے جب حالات مخالف ہوں۔ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اللہ اسے کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ 2. ایمان نسب یا خاندانی شان سے نہیں دل کی سچائی سے پہچانا جاتا ہے۔ وہ بادشاہ کی بیٹی تھی لیکن اس نے حق کو چنا۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ایمان خون یا رتبے سے نہیں بلکہ دل کے اخلاق سے پہچانا جاتا ہے۔ اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے جو منتقی ہے۔ 3. اللہ کی مدد ہمیشہ اہل حق کے ساتھ ہوتی ہے۔ جب وہ تنہا رہ گئی اللہ نے اس کا ساتھ دیا۔ اللہ کبھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ جب سب دروازے بند ہوں اللہ ایک نیا دروازہ کھول دیتا ہے۔ 4. دنیا کی طاقت وقتی ہے مگر ایمان کی طاقت ابدی۔ نمرود کی سلطنت ختم ہو گئی لیکن ایمان کی روشنی آج تک باقی ہے۔ طاقت ختم ہو جاتی ہے مگر ایمان دلوں کو ہمیشہ زندہ رکھتا ہے۔ 5. آزمائش مومن کی پہچان ہوتی ہے سزا نہیں۔ نمرود کی بیٹی کی آگ میں آزمائش دراصل اس کے ایمان کی بلندی تھی۔ اللہ اپنے نیک بندوں کو آزماتا ہے تاکہ انہیں پاک کرے اور انہیں بلند مقام عطا کرے۔ مشکل وقت میں جو اللہ کے ساتھ رہے اللہ اسے عزت کے ساتھ سرخرو کرتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ایمان کا راستہ مشکل ضرور ہے مگر انجام کامیابی کا ہے۔ نمرود کی بیٹی نے دنیا کی شان چھوڑ کر آخرت کی عزت کمائی۔ آئیے ہم بھی اپنی زندگی میں سچائی، صبر اور ایمان کو مضبوط کریں۔ میرے محترم بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، ہمیں ہر لمحہ ہر پل اپنے رب کے آگے جھکا رہنا چاہیے۔ جب بھی جھکیں اللہ تعالیٰ سے اپنی بخشش، اپنی مغفرت اور اپنے لیے آسانیاں مانگیں۔ اللہ پاک حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک جتنے بھی بزرگ، بچے، عورتیں اس دنیا سے وفات پا چکے ہیں اللہ پاک ان سب کی مغفرت کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اہل و عیال، دوست احباب، اساتذہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان مرد، عورتیں، بزرگ، بچے بیمار ہیں اللہ پاک ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے جو بھائی بچے پردیسوں میں ہیں، اپنوں میں ہیں، کہیں پہ بھی ہیں، مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، اللہ پاک ان سب کے لیے آسانی کے اسباب پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو پنجگانہ وقت نماز، قرآن پاک، درود شریف اور کثرت سے استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے خیر، بھلائیاں اور آسان کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کے اوپر آئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے۔ اللہ پاک جتنی بھی جوان بچیاں گھروں میں ہیں اللہ پاک ان کے لیے اچھے نیک رشتے کے لیے اسباب پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کے اوپر خاص فضل اور کرم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا کرے۔ آپ مجھے سپورٹ کر رہے ہیں، آپ میری ویڈیو پہ کمنٹ، شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب، میرے ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔